बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फैक्टिकल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन मोहतरम, इटली के एक फ़ोटोग्राफ़र ने एक घोड़े और 6 भेड़ियों के दरमियान होने वाले एक स्टैंड ऑफ के बारे में मीडिया पर बताया, जिसमें एक घोड़े को 6 भेड़ियों ने घेरा हुआ था। भेड़ियों को देखकर इस घोड़े ने ऐसा क्या किया कि सब हैरान रह गए। अब्रूज़ो, जो कि इटली के एक मशहूर नेचर फ़ोटोग्राफ़र हैं, उस दिन भी मामूल के मुताबिक अपना काम कर रहे थे। उन्हें पास ही एक घोड़े को देखा जो कि अकेला था, और या तो उसका मालिक कहीं गया था या फिर वो घोड़ा जंगली था, क्योंकि उसके ऊपर ज़ीन नहीं थी। अब्रूज़ो के लिए ये कोई नया नज़ारा नहीं था, क्योंकि इसके बाद जो होता है उसे देखकर अब्रूज़ो पर खौफ व हैबत तारी हो गई, और अब्रूज़ो इस घोड़े की ज़िंदगी के लिए दुआएं करने लगे। उन्होंने बताया कि यह घोड़ा अपने काम में मसरूफ़ था कि इतनी देर में झाड़ियों से 6 भेड़िए निकल आए। यह नज़ारा देखकर उनने अपने कांपते हाथों से अपना कैमरा निकाला ताकि वो इस सारे वाक़े को अपने कैमरे में कैद कर सकें। नाज़रीन मोहतरम, अगर भेड़िए किसी चीज़ को शिकार के लिए घेर लें तो ऐसा बहुत ही कम बार होता है कि वो शिकार करने में नाकाम हो जाएं, क्योंकि उनके शिकार की स्ट्रेटजी इतनी बेहतरीन होती है कि वो अक्सर शिकार करने में कामयाब हो जाते हैं। जंगली घोड़ा इन भेड़ियों से काफ़ी बड़ा होता है और वो एक भेड़िए को तो आसानी से मार और भगा सकता है, लेकिन 6 भेड़ियों के सामने एक घोड़े की ना तो ताकत और ना ही रफ्तार काम आ सकती है। और फिर अगर घोड़ा 6 भेड़ियों के घेरे में आ जाए तो हर कोई यही समझेगा कि अब इस घोड़े की ज़िंदगी कुछ ही सातों के लिए रह चुकी है। ऐसा ही अब्रूज़ो ने भी सोचा कि अब उसको अपनी आंखों के सामने इस खूबसूरत घोड़े को इन भेड़ियों के हाथों टुकड़े टुकड़े होते देखना पड़ेगा। लेकिन अभी जो होने वाला था, ना सिर्फ उसे देखकर अब्रूज़ो को हैरत हुई, बल्कि वाइल्ड लाइफ एक्सपर्ट्स भी इस इनकाउंटर को देखकर बेहद हैरान हुए। उन्हें सोचा कि इन भेड़ियों को देखकर यह घोड़ा अभी भागेगा और अपनी जान बचाने की कोशिश करेगा, लेकिन उन्हें शायद अपनी आंखों पर मुश्किल से यकीन आया होगा जब उन्हें देखा कि इस घोड़े को तो इन भेड़ियों की मौजूदगी की वजह से कोई फ़र्क नहीं पड़ा। हत्ता कि जब इस घोड़े ने इन भेड़ियों को देखा तो वो बर्फ़ में बैठ गया, और जैसे घोड़े दूसरे घोड़ों के साथ खेलते हैं, बिल्कुल वैसे ही बर्फ़ में लोट-पोट होने लगा। ये घोड़ा इन भेड़ियों से बिल्कुल भी खौफज़दा नज़र नहीं आ रहा था, और कोई भी जानवर खेलते हुए सिर्फ तभी अपना पेट एक्सपोज करता है जब वो बहुत ही ज़्यादा कॉन्फिडेंट होता है कि उसे कोई ख़तरा नहीं है। इसके 2 ही मतलब थे, एक ये कि यह घोड़ा इन भेड़ियों का दोस्त है, और दूसरा ये कि यह घोड़ा इन भेड़ियों से कोई ख़तरा महसूस नहीं कर रहा था। इस वाक़े के बारे में स्वीडन के एक एनिमल एक्सपर्ट जोनास वालस्ट्रोम को पता चला, तो उन्हें इसको एनालाइज़ किया कि आखिर कैसे एक घोड़ा 6 खूंखार भेड़ियों के साथ इतना कंफर्टेबल हो सकता है, या फिर कैसे वो इतना बेखौफ हो सकता है। उन्हें बताया कि हर जगह के भेड़िए मुख्तलिफ तरह रिएक्ट और बिहेव करते हैं। अगर यही घोड़ा स्वीडन में होता और इसको स्वीडन के 6 भेड़िए घेर लेते तो यकीनन इसको इन भेड़ियों से फ़ौरन से भागना पड़ता, क्योंकि स्वीडन के भेड़िए मूस का शिकार करते हैं, जो कि तकरीबन घोड़े जितना ही बड़ा होता है। और अगर स्वीडन के भेड़िए इसको घेरते तो चूंकि वो मूस का शिकार करने का कॉन्फिडेंस और महारत रखते हैं, इसलिए वो इस घोड़े पर भी हमला कर देते। लेकिन इटली में मौजूद भेड़िए घोड़ों का शिकार नहीं करते, बल्कि हिरन और दीगर छोटे जानवरों के शिकार पर ही गुजारा करते हैं। इसलिए उनको शायद ये मालूम नहीं था कि यह घोड़ा भी उनका खाना बन सकता है, और इसी वजह से ही उनने इस घोड़े पर हमला नहीं किया। यहाँ इस घोड़े की हिम्मत की भी दाद देनी पड़ेगी, क्योंकि उसने इन भेड़ियों को देखकर बिल्कुल ऐसे ही बिहेव किया जैसे वो अपनी ही नस्ल के जानवरों के साथ है, ना कि खूंखार शिकारियों में घिरा है। अगर ये घोड़ा ऐसे ना बिहेव करता और डर कर इनसे भागना शुरू कर देता तो इन भेड़ियों के अंदर शिकारियों की तमाम इंस्टिंक्ट्स जाग जाती, और फिर शायद इस घोड़े को इन भेड़ियों से कोई भी ना बचा पाता। स्वीडिश एनिमल एक्सपर्ट जोनास वालस्ट्रोम ने यह भी बताया कि इस घोड़े को भी शायद ये बात मालूम नहीं थी कि ये भेड़िए उसका शिकार कर सकते हैं, इसलिए ही इसने इतने कॉन्फिडेंस का मुजाहरा किया। वरना घोड़ा बेशक जितना भी दिलेर हो, भेड़ियों के सामने कभी भी अपना पेट एक्सपोज नहीं करता। यानी कि इटली के ये भेड़िए इस बात से बेखबर थे कि वो घोड़े का शिकार करने के काबिल हैं, और ये घोड़ा भी इस बात से बेखबर था कि ये भेड़िए उसकी ज़िंदगी पर फुल स्टॉप लगा सकते हैं। नाज़रीन गिरामी, ये शख्स एक बड़ा ही माहिर शिकारी था और अक्सर जंगल में जंगली जानवरों को पकड़ने के लिए फंदे भी लगाया करता था। एक दिन जब वो जंगल में अपने लगाए गए फंदे देखने गया तो उसे यह देखकर हैरत हुई कि आज शिकारी खुद शिकार हो चुका है। उसके फंदे में एक भेड़िया फंसा था और वो इस भेड़िए को अपने साथ अपने घर ले आया,
جیسا کہ اکثر جنگلی جانوروں کے ساتھ قید ہو جانے کے بعد ہوتا ہے، اس چھوٹے سے بھیڑیے کا بھی کچھ ایسا ہی مستقبل ہونا تھا۔ اکثر جنگلی جانور بالخصوص بھیڑیے جیسے آزادی پسند جانور قید ہونے کے بعد اکثر پنجرے میں ہی دم توڑ دیتے ہیں، لیکن اس شکاری نے اس بھیڑیے کو پنجرے میں نہیں ڈالا، بلکہ اس نے اس کو ایک کھلی جگہ میں بند کر دیا۔ نہ جانے ایسا اس نے اس وجہ سے کیا کہ اس کے 7 سال کے بیٹے کو یہ بھیڑیے بڑا ہی پسند آیا تھا، یا پھر اس شکاری کی اس میں کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ اب اس کا بیٹا اپنا اکثر وقت اس کے ساتھ گزارتا تھا، اور اگرچہ یہ بھیڑیا اب کچھ حد تک ایک عام سے پالتو جانور کی طرح لگتا تھا، لیکن اس کی آنکھوں میں موجود مستقبل کے کسی خونخوار اور طاقتور بھیڑیے کا عکس بڑا ہی واضح تھا۔ کہا جاتا ہے کہ شیر بے شک جنگل کا بادشاہ ہوتا ہے، لیکن بھیڑیا کبھی سرکس میں شیر کی طرح ڈانس نہیں کرتا۔ اس وجہ سے اس طاقتور بھیڑیے کے لیے بھی یہ سوچنا کہ اب وہ پالتو جانور بن چکا ہے خود کو دھوکہ دینے کے مترادف تھا۔ یہ بھیڑیا اب ہر گزرتے دن کے ساتھ بڑا ہوتا جا رہا تھا، اور اگرچہ اس شکاری کا بیٹا اس کے ساتھ اپنا اکثر وقت گزارتا تھا اور یہ بھیڑیا بھی اس کے ساتھ خوش لگتا تھا، لیکن کسی بھی وقت حالات تبدیل ہو سکتے تھے۔ وقت کے ساتھ اس شکاری کا یہ لڑکا بھی بڑا ہو گیا، اور اب اس بھیڑیے کو کسی زنجیر کی مدد سے باندھا نہیں جا سکتا تھا، اس لیے یہ لوگ اب اس کو ایک کھلی جگہ میں بند رکھتے تھے۔ لیکن لکڑی کا یہ پنجرا بھی اس خونخوار جانور کو روکنے کے لیے شاید کافی نہیں تھا۔ ایک رات یہ بھیڑیا آخر اس پنجرے سے نکل کر بھاگ گیا۔ یہ لڑکا اس کے جانے کے بعد بہت دکھی ہوا اور اس کی یاد میں بہت رویا، لیکن یہ تھا تو ایک جنگلی جانور ہی، اور اس نے آخر جنگل میں لوٹنا ہی تھا۔ وہ کوئی گھریلو کتا بھی نہیں تھا کہ بھاگ جانے کے بعد شام کو واپس لوٹ آتا۔ اپنے بیٹے کو دکھی دیکھ کر اس کے والدین نے اس کے لیے ایک پالتو کتا لایا تاکہ وہ اس کے دل کو کچھ سہارا دے سکے۔ اگرچہ کچھ سالوں میں اس لڑکے کی اپنے اس پالتو کتے کے ساتھ دوستی ہو چکی تھی، لیکن اکثر اس کو اپنا یہ بھیڑیا یاد آیا کرتا تھا۔ اب یہ لڑکا کافی بڑا ہو چکا تھا اور اکثر رات کو دیر سے گھر آیا کرتا تھا۔ اس سال سردیاں آئیں تو ہر طرف بہت زیادہ برف پڑی اور موسم بہت ہی زیادہ سخت ہو گیا۔ نہ صرف جنگلی حیات بلکہ انسانوں کے لیے بھی خوراک کی قلت کے آثار نمایاں تھے۔ اسی اثنا میں یہ خبر گردش کرنے لگی کہ جنگل سے آنے والا بھیڑیوں کا ایک گروہ اکثر انسانوں کے گھروں پر حملہ کر کے ان کو اور ان کے پالتو جانوروں کو مار دیتا ہے۔ بدقسمتی سے یہ خبر بالکل درست تھی، اور بھیڑیے خوراک کی قلت کے باعث اب انسانی آبادی کو اپنا نشانہ بنا رہے تھے۔ اس لڑکے کی اس سخت موسم کے باوجود رات گئے گھر لوٹنے کی عادت نہ گئی۔ ایک رات جب وہ واپس آ رہا تھا تو اس نے رات کے اندھیرے میں جلتی ہوئی آنکھیں دیکھیں، جن کو دیکھ کر اسے یہ سمجھنے میں دیر نہ لگی کہ یہ کوئی جنگلی جانور ہیں۔ یہ آنکھیں اب آہستہ آہستہ اس کے قریب آنے لگیں۔ اسے اب اندازہ ہو چکا تھا کہ مجھے اکیلا دیکھ کر یہ جنگلی جانور مجھ پر قسمت آزمائی کا فیصلہ کر چکے ہیں۔ اسے اب اپنی موت بالکل سامنے نظر آ رہی تھی، کیونکہ یہ جانور اس کو کچھ ہی منٹوں میں ٹکڑوں میں تقسیم کرنے کی طاقت رکھتے تھے، اور اسے پتہ تھا کہ جب تک لوگ اس کی مدد کے لیے آئیں گے یہ بھیڑیے اس کو ختم کر چکے ہوں گے۔ اب یہ بھیڑیے اس کے بہت ہی قریب آ چکے تھے اور ان کا گھیرا توڑ کر اس لڑکے کے لیے بھاگنا کسی بھی طرح ممکن نہیں تھا۔ ان بھیڑیوں کے سامنے ان کے جھنڈ کا لیڈر بھی موجود تھا۔ اب اس لڑکے اور اس بھیڑیے کے درمیان اتنا کم فاصلہ رہ چکا تھا کہ یہ لڑکا اس بھیڑیے کے سانس لینے کی آواز بھی سن سکتا تھا۔ اسی اثنا میں بھیڑیوں کے اس جھنڈ کا سردار اس کو غور سے دیکھنے کے بعد اچانک رک گیا۔ اس کو دیکھ کر باقی بھیڑیے بھی رک گئے۔ اس لڑکے کو اب سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ یہ سب کیا ہو رہا ہے۔ بھیڑیوں کا یہ سردار بے حس و حرکت اس لڑکے کو سونگھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اچانک اس نے اپنی دم ہلانی شروع کر دی اور اس لڑکے کی طرف اپنی پیٹھ کر کے اپنے جھنڈ کے باقی بھیڑیوں کی طرف غرایا، جیسے اس نے ان کو کوئی حکم دیا ہو، اور غرانے کے بعد وہ واپس جنگل کی طرف بھاگ نکلا۔ اس کے پیچھے پیچھے باقی سب بھیڑیے بھی جنگل میں غائب ہو چکے تھے۔ اس لڑکے کو اپنی نئی زندگی پر یقین نہیں آ رہا تھا، اور اسے یہ سمجھنے میں دیر نہ لگی کہ بھیڑیوں کے جھنڈ کا یہ لیڈر وہی بھیڑیا تھا جس کو کسی دور میں اس نے پالا تھا، اور آج اسی وجہ سے ہی اس نے اس کو نہیں مارا۔